रब्बी श्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्ताईन आमीन या इलाही आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक हमने 125 आयात कर चुके हैं और आज हम लास्ट टाइम क्योंकि इतना कई आयात में इतनी डिटेल होती है कि मेरा दिल ही नहीं चाहता आगे जाने को, और इतनी मज़ा आ रहा होता है जब उसको एक्सप्लेन कर रहे होते हैं, तो इसलिए लास्ट प्रोग्राम में मेरा ख्याल है मुश्किल से हमने 2 आयात की थी। आज मैं कोशिश करूँगी कि जल्दी जल्दी से हम लोग, क्योंकि अब पारे का ख़त्म हो रहा है, लेकिन हमने ये देखना है कि हमें अल्लाह सुब्हाना ताला इसमें क्या सबक दे रहे हैं, हमें क्या समझ आई, अभी तक क्या हमने अमल की कोशिश करना शुरू की है कि नहीं, अभी हमें ये समझ आइए। क्योंकि आप बिलीव करें कि एक पारे के जब हम एंड तक आएंगे हमें पूरे दीन की समझ आ जाती है, और हमें कोई बहाना नहीं हमारे पास रहता कि हमें इस चीज़ की समझ नहीं आई है, ये चीज़ कैसे थी। क्योंकि पहले जब आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हाना ताला ने क्रिएट किया था, वहाँ से लेके फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेके फिर अहले किताब से लेके अल्लाह सुब्हाना ताला स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ बता रहे हैं। तो आइए देखते हैं अब नई आयत जो आज हम करेंगे उसमें अल्लाह सुब्हाना ताला हमसे क्या कह रहे हैं। वइज़, और जब क़ौला कहा इब्राहीम ने रब्बी ए मेरे रब। अच्छा, ये मैं आपको ये बता दूं कि ये जो आयत में पढ़ रही हूँ इसकी ये जो दुआ है ना, ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब वो मक्का से निकल रहे थे, जब वो अपने बेटे इस्माइल और अपनी वाइफ को छोड़ के मक्का से निकल रहे थे, उस वक़्त ये दुआ कर रहे हैं कि ए रब। वइज़, और जब क़ौला कहा इब्राहीम ने रब्बी ए मेरे रब, इज अल बना दे हाजा इस बालादन शहर को आमिनन अमन वाला, वर्जुक और रिस्क दे अहलहू इसके रहने वालों को, मिनस समारात फलों में से, मन जो कोई आमना ईमान लाए, मिन हम इनमें से, बिल्लाही अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी और आखिरत के दिन पर। क़ौला कहा व मन और जिसने काफर कुफर किया, फ़उम्मतिऊहु तो मैं फ़ायदा दूंगा उसे, कलीलन थोड़ा, सुम्मा फिर, अस्तुर्रहु मैं मजबूर कर दूंगा, इला तरफ अज़ाब बिन नार अज़ाब आग के अज़ाब की तरफ, बिसल मसीर और बहुत ही बुरा ठिकाना है। अब इसमें इतनी ज़्यादा बातें हैं कि अगर आज मैं कोशिश भी करूं कि ज़्यादा आयात को एक्सप्लेन करूं तो मेरा ख्याल है वो भी मुश्किल हो जाएगा। लेकिन अब देखते हैं कि इसमें क्या है कि अल्लाह सुब्हाना ताला से अपने पहली आयत आपको याद है कि जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनको कहा कि मैं तुम्हें नबूवत देने वाला हूँ और तुम्हें इमाम बनाने वाला हूँ, तो उन्होंने फ़ौरन कहा था कि और मेरी ज़ुर्रियात के बारे में अल्लाह सुब्हाना ताला आप क्या कहते हैं। अब इसमें देखिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा कि नहीं, जो ज़ालिम होंगे उनका कोई वादा नहीं है। अब वो इतने मुख्तात हैं कि अब नेक्स्ट जो दुआ कर रहे हैं तो फिर वो अल्लाह सुब्हाना ताला से किस तरह से बात कर रहे हैं कि जब कहा इब्राहीम ने ए मेरे रब इस शहर को अमन वाला बना दे और यहाँ पे और उनको रिस्क दे, यहाँ के रहने वालों को फलों का। अब देखिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने उस वक्त की दुआ किस तरह से पूरी की। आज वो लोग जो उम्रा और हज करने जाते हैं वो वहाँ देखते हैं कि अल्लाह सुब्हाना ताला की कैसे रहमतें हैं। वहाँ पे तो कोई फल नहीं उगते, वहाँ पे तो कोई ऐसी सब्जियाँ का नहीं, उसकी ज़मीन ही इस तरह की पथरीली ज़मीन है, और वहाँ पे अल्लाह सुब्हाना ताला ने दुनिया के फल वहाँ पे ले आए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह, और आगे वो क्या कह रहे हैं कि किसको, या रब्बुल आलमीन, जो लोग मन आमना मिनहुम बिल्लाही वल यौमिल आखिर, कि ये जो रिस्क है और फल है और अमन वाला शहर है उन लोगों के लिए करना मेरे अल्लाह जो आप पर ईमान लाए, मन आमना मिनहुम जो ईमान लाए उन पर, व बिल्लाही अल्लाह पर, वल यौमिल आखिर और आखिरत पे यकीन लाए, कि बाकी सबको बेशक नहीं देना पर इनको अल्लाह मियाँ आप रिस्क देना इस शहर में। अब अल्लाह सुब्हाना ताला क्या कह रहे हैं, कहते हैं क़ौला, अल्लाह सुब्हाना ताला ने कहा व मन काफरा, और जिसने कुफर किया, फ़उम्मतिऊहु तो मैं फ़ायदा दूंगा उसे, कलीलन थोड़ा सा। ये ये वाली आयत पे ज़रा गौर कीजिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला यहाँ पे क्यों कह रहे हैं कि उसको फ़ायदा दूंगा थोड़ा सा। अब मेरे जैसा भी बंदा, जब हम तर्जुमा पढ़ रहे होते हो तो हम कहते हैं लोग काफरों के पास तो इतनी दुनिया है, इतनी तरक्कियाँ क्यों हुई हैं, इतने घर, इतने महल, इतनी गाड़ियाँ, इतना सारा कुछ, तो दुनिया की ज़िंदगी में तो इतना कुछ मिला हुआ है। तो अल्लाह सुब्हाना ताला इधर कह रहे हैं कलीलुन,
تو اب آپ کو میں ایک قرآن سے ہی اس کا میں آپ کو ڈیٹیل بتاتی ہوں، تفسیر قرآن سے ہی کرتے ہیں کہ آیت نمبر سورۃ زخرف کی آیت نمبر 35 ہے. آپ خود بھی اس کو انڈر لائن کر لیں اور آپ دیکھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں. اور اگر یہ بات نہ ہوتی کہ تمام لوگ ایک ہی طریقے پر ہو جائیں گے تو رحمان کے ساتھ کفر کرنے والوں کے گھروں کی چھتوں کو ہم چاندی کی بنا دیتے اور ان کی سیڑھیوں کو بھی جن پر وہ چڑھا کرتے ہیں، اور ان کے گھروں کے دروازے اور تخت بھی سونے کے بنا دیتے جن پر وہ تکیہ لگا لگا کر بیٹھتے ہیں. سبحان اللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اگر مجھے یہ ڈر نہ ہوتا کہ کافروں کی ایسی چیزیں دیکھ کے، دنیاوی چیزیں دیکھ کے، کہ ایمان والے بھی ڈگمگا جائیں اور وہ سوچیں کہ ان کو تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اتنا دیا تو یہ ٹھیک ہی کر رہے ہوں گے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیونکہ ان کے اللہ کے نزدیک دنیا کی حیثیت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہے، اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں اگر میں ان کو اتنا کچھ دے دوں، ان کے سب کچھ آپ نے دیکھا ہے ان کے گھر سونے کے بنا دوں تو، اور یہ سب کچھ یوں ہی سا دنیا کی زندگی کا فائدہ ہے، یوں ہی سا دنیا کی زندگی کا فائدہ ہے، اور آخرت تو آپ کے رب کے نزدیک صرف پرہیزگاروں کے لیے ہے. آخرت صرف پرہیزگاروں کے لیے. دیکھیں اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا میں رحم جو ہے نا، دیکھیں اگر ایسا نہیں ہوتا کہ ہم اللہ کی نافرمانی کریں اور اللہ سورج کو کہے کہ آج ان کے گھر پہ روشنی نہ پہنچانا، یا ہوا کو کہہ دے کہ آج ان کے گھر کے اندر آکسیجن نہیں لے کے جانا. اللہ تعالیٰ کی دین جو ہے، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں وہ ہر انسان پہ ہیں. دیکھیے اگر ہم امتحان کے کمرے میں ہیں تو وہاں پہ اگر ہمیں ایک کلاس روم ہے نا جس میں ہم ایگزام دینے بیٹھتے ہیں، وہاں ہمیں چیئر بھی ملے گی، ہمیں پیپر بھی ملتا ہے، ہمارے پین بھی ہمارے پاس ہوتا ہے، تو چیزیں تو وہاں پہ ہمیں جیسے ڈوئر ہوتے ہیں نا، کرنے کی چیزیں تو وہاں پہ ملیں گی نا. اب پیپر کیسا کرتے ہیں یہ اصل میں دیکھنے کی بات ہے. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں اوکے یہ سب کچھ یوں ہی سا دنیا کی زندگی کا فائدہ ہے، اور آخرت تو آپ کے رب کے نزدیک صرف پرہیزگاروں کے لیے ہے. اور یہ بہت ڈرنے والی آیت ہے، سورۃ زخرف پڑھ کے دیکھیے. اور جو شخص رحمان کی یاد سے غفلت کرے ہم اس پر ایک شیطان مقرر کر دیتے ہیں اور وہی اس کا ساتھی رہتا ہے، اور وہ انہیں راہ سے روکے رکھتا ہے، اور یہ اسی خیال میں رہتے ہیں کہ یہ ہدایت یافتہ ہے، یہاں تک کہ وہ ہمارے پاس آئے گا اور کہے گا کاش میرے اور تمہارے درمیان مشرق اور مغرب کی دوری ہوتی، تو بڑا برا ساتھی تھا. اور جب کہ تم ظالم ٹھہر چکے اور تمہیں آج ہرگز کوئی نفع نہ دے سکے گا، اور جب کہ اور آج تمہیں ہرگز کوئی نفع نہ دے سکے گا. دیکھیے شیطان جو ہے نا وہ کوئی سینگ نکال کے نہیں آئے گا، نہ وہ ایسی شکل میں آئے گا کہ ہمیں پتہ چلے گا کہ یہ شیطان ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں کیا کہا ہے کہ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا ساتھی شیطان کو بنا دیں گے، اس کا دوست شیطان بنا دیں گے، ایسے دوست بنا دیں گے جو اس کو اللہ کی راہ میں آنے سے روکیں گے، جو اس کو یہ کہیں گے کہ کیا تم فنیٹک ہو گئی ہو، آج کل تو تمہیں اور کچھ سوچتے ہی نہیں ہے، بس کرو اب ریگولر زندگی بھی تو ہے. ہمارا پرابلم ہی یہ ہے کہ ہم نے دین اور دنیا دو بالکل سیپریٹ چیزیں کر دی ہیں. کیونکہ جب ہم سوچتے ہیں کہ اب نماز پڑھ لی ہے، تسبیح کر لی ہے، جب ہم مسجد میں جاتے ہیں تو یہ ہمارا دین کا ٹائم ہے، اب جب ہم پارٹی میں جا رہے ہیں، اب جب ہم دنیاوی چیزیں کر رہے ہیں تو اب یہ ہمارا کلچر اس میں آ جاتا ہے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دین جو ہے وہ ہمیں مکمل ہماری حیات ہے، ہماری پوری زندگی دین ہے. بات تبھی بنے گی جب ہم اپنی پوری زندگی میں دین کو اپلائی کریں گے. ہمارا جینا مرنا جس کو کہتے ہیں وہ ہمارا دین پہ ہوگا. اور وہ کیسے ہوگا؟ جب ہمیں دیکھیں قرآن میں یہ تو نہیں، قرآن میں نماز روزہ حج زکوٰۃ ہی تو نہیں ہے سارا کچھ. اب دیکھیں جب بچہ ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اسی قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی ایک ایک سٹیج کو بیان کر دیتے ہیں. جب وہ باہر آتا ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا دیتے ہیں کہ اس کے منہ میں جو رزق جائے گا وہ حلال رزق جانا ہے. پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ اس بچے نے ماں کا دودھ کتنی ٹائم تک پینا ہے وہ تک قرآن میں بتا دیا. اس کے بعد وہ ہدایت کی کتاب اللہ نے کیا کہا تھا؟ آدم علیہ السلام کو جب دنیا میں بھیجا تھا تو کیا کہا تھا کہ ہدایت میری طرف سے آئے گی، خود نہیں ہدایت بنا لینا. اب دیکھیے نیکی جو ہے وہ تو ہر انسان میں بلٹ ان ہے، ہر انسان کو پتہ ہے. آدم علیہ السلام دنیا میں آئے تھے، ان میں بلٹ ان نیکی تھی. اب وہ چاہتے تو اپنے مطابق جو ان کو لگتا کہ یہ اچھا کام ہے میں کر رہا ہوں، یہ برا کام ہے میں نہیں کر رہا ہوں، تو وہ دین مکمل کر سکتے تھے نا.
अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि जो हदायत है वो मेरी तरफ से आएगी, जो कोई उसको फॉलो करेगा वो कामयाब हो जाएगा, और जो उसको नहीं मानेगा वो नाकाम होगा। सारा कुछ, ईच एंड एवरीथिंग इज़ वेरी क्लियर इन कुरान। हमने नेकियां अपने मुताबिक बनाई हुई हैं। देखिए, नेकी तो काफिर भी करता है, नेकी तो जो जालिम है ना, जो कातिल है, वो भी नेकी कर जाता है, उनकी अपनी तरह की नेकियां होती हैं। लेकिन अल्लाह सुब्हाना कोई नेकी, कोई चीज़ जो कबूलियत है ना, उसमें हमें सिर्फ ये देखना है कि हम हदूद में किसकी हैं। बिदअत क्या हो जाती है? बिदअत जो है वो नेकियों में गलूफ हो, वो किसी की मोहब्बत में ही बढ़ जाना हो जाता है। इतनी मोहब्बत हो जाती है कि हम अल्लाह सुब्हाना ताला के मुकाम पे ले जाते हैं। इंशाल्लाह जहाँ पे ये वाला टॉपिक आएगा वो मैं आपको बहुत डिटेल से उसके बारे में बताऊंगी। और फिर अल्लाह सुब्हाना ताला से इधर वो जो अब दुआ कर रहे हैं कि वो आमना मिनहुम बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, कि जो आखिरत पर ये काला कहा कि मैं काफिरों को भी दूंगा दुनिया, फ़मत्तिउ कलीलन थोड़ी, सुम्मा फिर अज़तुर्रुहु, और फिर मैं उसको मजबूर कर दूंगा, इला अज़ाब नार, दोज़ख के अज़ाब की तरफ, और बिसल मसीर, और बहुत बुरा ठिकाना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कुरान में बार बार दोज़ख के बारे में बताते हैं, आखिरत के बारे में बताते हैं कि वो क्या जगह होगी, जहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह मुत्तकियों के लिए तो जन्नतें हैं, उनके लिए तो दुनिया और आखिरत में जो कभी किसी ने सोचा भी नहीं होगा वो ख़जाने होंगे उधर। लेकिन जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात नहीं मानते हैं, उसके बारे में भी आप कुरान पढ़ के देखिए। अब 30 पारा में बार बार कहती हूँ कि वो पढ़ के आप देखें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कैसे एक्सप्लेन किया है उसके बारे में। और फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं वाइज़, और जब यरफ़ाउ, उन्होंने उठाई, कौन उठा रहे थे? अब यहाँ पे देखिए कि इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम जो खाना काबा की तामीर कर रहे थे, अब उसके बारे में है वइज़, जब यरफ़ाउ, बुलंद कर रहे थे, इब्राहीम अल कवाइदु, बुनियाद मिनल बैती, बैतुल्लाह की, व इस्माइलु, और इस्माइल। अब यह देखिए, यहाँ पे आप गौर ये कीजिए कि बुनियाद कौन उठा रहा था? इब्राहिम और इस्माइल है, और दुआ भी कौन कर रहे हैं? इब्राहिम और इस्माइल कर रहे हैं। तो नबी उन्हीं में से आखिर में आएगा ना। आगे देखना अब इनकी जब दुआ आएगी कि वो कितनी खूबसूरत दुआ करते हैं। अब यहाँ कहते हैं रब्बना, ए हमारे रब, कब दुआ करें? जब वो खाना काबा की तामीर कर रहे हैं। आपको पता है खाना काबा की तामीर जो है वो 10 दफ़ा हुई है। अब आप इसको याद कर लेंगे ना तो आपको बड़ा मज़ा आएगा कि नंबर 1 ये था कि फ़रिश्तों ने सबसे पहले तो दुनिया में बनाया, फिर उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर की, फिर उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम के बेटे थे शीश अलैहिस्सलाम, उन्होंने खाना काबा की तामीर की। उसके बाद नूह अलैहिस्सलाम का ज़माना आया, तो आपको याद है कि जब मैंने पहले भी आपको बताया था कि पूरी दुनिया पानी में सैलाब आया था और पूरी दुनिया बह गई थी, और सिर्फ कश्ती में जूदी पहाड़ पे जो कश्ती जाके लगी थी वो बचे थे, तो सारा कुछ ख़त्म हो गया था। तो इसके बाद नूह अलैहिस्सलाम के बाद जब दुनिया वापस बनना शुरू हुई, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फिर चौथी मरतबा इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बनाया था खाना काबा। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद फिर उसके बाद जब इसकी तामीर हुई है, तो क्योंकि वो याद है वो मक्का में छोड़ के आए थे इस्माइल अलैहिस्सलाम को, तो वहाँ पे जो कबीले आके रहना शुरू हुए थे, उसमें एक कबीला था, कबीला कौम अमालिका थी, उन्होंने बनाया। उसके बाद उनका कबीला जुरहम था, वो इस्माइल अलैहिस्सलाम का ससुराली कबीला भी था, उन्होंने बनाया था। उसके बाद कुसई बिन कलाब जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जद अमजद में से हैं, उन्होंने बनाया था। तो आप ऐसे ना जैसे आप याद करोगे ना तो आप अपनी फिंगर टिप्स पे याद कर सकते हो, इतना आसान हो जाएगा। फिर आपको जब आप कभी उम्रे पे जाओगे तो आपको जब हिस्ट्री पता होती है ना तो इतना मज़ा आता है जिसकी कोई हद नहीं। और फिर उसके बाद जब कुसई बिन कलाब ने बनाया था, फिर कुरैश ने बनाया था जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा में गए थे और उन्होंने हजर अस्वद को नस्ब किया था। और उनके बाद फिर अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने बनाया था, और फिर आखिरी दफ़ा हिजाज बिन यूसुफ ने बनाया था। लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, इंशाल्लाह आगे देखते हैं क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं। आप देख रहे हैं कुरान मेरी ज़िंदगी, हम कर रहे हैं आयत नंबर 127। अब देखिए कि इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम जब खाना काबा की ताबीर कर रहे हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला से क्या दुआ कर रहे हैं कि रब्बना, ए हमारे रब, तकब्बल मिन्ना, कबूल फरमा हमसे, इन्नका, बेशक तू,
अंता तू ही है अस्समीउल अलीम, सुनने वाला और खूब जानने वाला। अब देखिए कर क्या रहे हैं, देखो बना खाना काबा रहे हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला का घर तमीर कर रहे हैं और फिर दुआ कर रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला इसको कबूल कर ले, हमारी तौबा भी कबूल कर ले, और इसको घर को बनाने में अगर कोई ख़राबी, अगर कोई लग़्ज़िश हो गई है, अगर कोई ऐसी चीज़ रह गई तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको कबूल कर लेना। तक़ब्बल मिन्ना, इसको हमसे कबूल कर। आज देखिए हम छोटी सी कोई नेकी करते हैं तो हमें लगता है कि लो आज तो हमने इतना बड़ा काम कर दिया। अगर कभी किसी मस्जिद को बनाने का मौका मिल जाए तो फिर तो हम वैसे ही बड़े हो जाते हैं ना कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने फ़लाँ मस्जिद तमीर करवाई है, हम तो ये करें। यहाँ पे वो अल्लाह का घर खाना काबा तमीर करें और साथ साथ दुआ करें रब्बना तक़ब्बल मिन्ना, अल्लाह कबूल कर ले हमसे जो हमने कोशिश की है, इन्नका अंतस समीउल अलीम, तू तो सुनने वाला और तू जानने वाला है। रब्बना, ए हमारे रब, वजअलना, और बना दे हमें, मुस्लिमैनी लक, अपने लिए फर्मा बरदार। मुस्लिमैनी होता है दो लोगों के लिए आता है, अगर यहाँ पे मुस्लिमीना आता ना तो वो फिर जमा के लिए आ जाता है। मुस्लिमैनी, हमें फर्मा बरदार दोनों को, लका, अपने लिए, व मिन ज़ुर्रियातिना, और हमारी औलाद को भी, उम्मतन, एक उम्मत, मुस्लिमातुन, मुसलमान, लका, अपने लिए, व आरीना, और दिखा दे हमें, मनासिकना, अपनी इबादत के तरीके, व तुब अलैना, और तौबा कबूल कर हमारी। देखिए बार बार वो जो चीज़ कह रहे हैं कि इतना नेकी का इतना बड़ा काम करके, व तुब अलैना, और तू माफ़ कर दे हमें, इन्नका, बेशक तू ही है, इन्नका, बेशक तू, अंता, तू ही है, अत्तवाब रहीम, बेशक तू बहुत तौबा कबूल करने वाला है। अब देखिए इसमें फिर हम देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या बता रहे हैं कि वो दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें अपना फर्माबरदार बना दे, और हमारी नस्लों को भी। दुआ करने का तरीका हमें सिखाया जा रहा है कि जब भी अल्लाह सुब्हानहू तआला की तरफ से कोई करम हम पे होता है तो हमें अपनी ज़ुरियात सिर्फ अपनी औलाद नहीं होती, जैसे मैं हूँ और मेरे जो बच्चे हैं वो हमारी ज़ुरियात होता है, जो नस्लें, जब हम तो मर ही जाएंगे, जब भी फौत हो जाएंगे तो हमने तो अपने बच्चों के ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के बच्चे देख लिए होंगे, लेकिन ज़ुरियात में पूरी नस्ल तक होता है। और देखिए मैं कहती हूँ कि बड़े नसीब वाले लोग होते हैं जिनकी माएँ ज़िंदा होती हैं या जिनकी दादा दादियाँ ज़िंदा होती हैं, वो उन बच्चों के लिए दुआएं करती हैं। और अल्लाह मियाँ सबसे आदत ये हो जाती है कि जब माँ होती है तो देखो उसके पास और क्या होता है, सिर्फ बच्चों के लिए दुआ। दादा दादी क्या कर रहे होते हैं, पोते पोतियों के लिए दुआ, और सारा वक्त उस घर में जिसमें बुज़ुर्ग होते हैं ना, वो बड़ी रहमतों के घर होते हैं, उस घर में बड़ी अल्लाह की रहमतें उतरती हैं। और बग़ैर, कहते हैं कि वो बग़ैर किसी मुआवजे के, जैसे कहते हैं ना, हम आए दिन कहते हैं कि आप हमारे लिए दुआ करना, आप हमारे लिए दुआ करना। जिस घर में बुज़ुर्ग है ना, उनको कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए खामोशी के साथ 24 घंटे वो आप लोगों के लिए दुआ कर रहे होते हैं। और उम्मतन मुस्लिमातन, के एक फर्मा बरदार गरो, लका, अपने लिए, व आरीना, अब ये गौर करें, इसको अंडरलाइन कर लें कि वह आरीना मनासिकना, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला अब दिखा दे, सिखा दे हमें वो तरीके अपनी इबादत के। अब देखिए जब खाना काबा बना रहे हैं तो तरीके तो अब वो कहते हैं कि ठीक है, अब इसके गिर्द हमने जो भी इधर नमाज़ पढ़ेंगे, अल्लाह ताला से दुआ कर लेंगे, और कोई भी तरीका वो अपना सकते थे। यहाँ पे क्यों कह रहे हैं वो, ये गौर करने की बात है कि अब खाना काबा बन गया, अब अल्लाह को कह रहे हैं कि अल्लाह तो आप हमको बताइए, आप हमें दिखाइए कि अब हमने इबादत का तरीका कौन सा करना है। अपनी मर्ज़ी से नहीं है कि ठीक है जी, अब देखिए इबादत के तरीके में मैं आपको बताती हूँ, कई दफ़ा ये होता है कि लोग कहते हैं लो अब इबादत करनी है तो जो जैसे मर्ज़ी कर लो, बस ठीक है। अब कभी ऐसा हो सकता है कि हमने फ़र्ज़ पढ़ने हैं, फजर के 2 फ़र्ज़ होते हैं, आप हम ऐसे सोच सकते हैं कि नहीं 2 नहीं, आज हम 4 पढ़ सकते, कर तो अच्छा ही काम रहे हैं ना, अल्लाह सुब्हानहू तआला को ही मनाना है ना आखिर में, तो हम नहीं कर सकते ना। इबादत का तरीका अल्लाह सुब्हानहू तआला से वो सीख रहे हैं और कह रहे हैं कि दिखा दे हमको मनासिकना। ये फिर जब बिदअत का चैप्टर आएगा ना तो मैं ये आयत आपको कोट करके बताऊंगी कि कैसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा था
सीखने की कोशिश की थी कि कौन से, देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने सिखाया था ना जिब्राइल अलैहिस्सलाम के साथ। उन्होंने जब नमाज का तरीका बताया था, कैसे नमाज पढ़नी है, फिर नमाज के औकात का कि उसका अफजल वक्त कौन सा है और उसका आखिरी वक्त कौन सा है, दिखाया था ना। रमज़ान के दिनों में कुरान पूरा पढ़ के एक दफ़ा पूरा ख़त्म कराया था। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल के थ्रू बेसिकली ये सारे तरीके दिखाए थे कि मेरी उम्मत की इबादत के तरीके क्या हैं, उनका क्या देखो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, हज़रत आयशा कहती थी कि चलता फिरता कुरान है। आज हमारे घरों में जब खुशियाँ आती हैं, जब गम आते हैं, तो हम कौन से मनासिक लेते हैं, हम कहाँ से लेते हैं? हम तो लेते जाके, ज़्यादातर हमारी सारी हिंदुआना रस्में हैं। अब देखिए ये चलीसवा करना, ये बरसियाँ करना, ये सारा कुछ जब नहीं पता था तब मैं भी कर रही होती थी, मुझे नहीं पता था। हम तो अच्छे के लिए करते हैं ना कि लोग आते हैं चलो कुरान पढ़ेंगे, ये करेंगे, लेकिन आप देखिए कि आरीना मनासिकना सिखाएगा अल्लाह ही, वही बता रहा है कि हमने क्या करना है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो चलता फिरता कुरान थे। उन्होंने ये बताया कि हमने कैसे इस दुनिया में, हमारा दिन कैसे और हमारी रात कैसे और हमारा एक एक लम्हा कैसे। कुरान आप जब खोल के पढ़ते हैं ना, तो आप बिलीव करें कि आपको हैरत होगी कि आपका एक एक लम्हे का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया कि कैसे गुजारना है। और जो हमने सूरह ज़ुहरफ की आयत पढ़ी थी कि वो लोग जो अल्लाह के ज़िक्र से गाफिल हो जाते हैं। आपने काम करना है, जॉब करनी है, आप बाहर जा रहे हैं, खाना पका रहे हैं, कुछ करें, ज़ुबान से आप ज़िक्र करते रहें। इसीलिए दुआ करते हैं कि अल्लाहुम्मा ताहिर कल्बी मिनन निफाक व अमली मिनर रियाई व लिसानी मिनल कज़ब। ज़ुबान के लिए दुआ मांगा करे, व आईनी मिनल ख़यानती, और आँखों के लिए दुआ किया करे, और इंशाअल्लाह अल्लाह हमारी दुआएं भी कबूल करेंगे। वतुब अलैना, और आप ए अल्लाह सुब्हानहू तआला माफ़ कर दे, मेहरबान हो हम पे। इन्नका, बेशक आप, इन्नका, बेशक तू, अंता, तू ही है, अत्तवाब, बहुत माफ़ करने वाला, अर्रहीम, और बहुत रहम करने वाला। रब्बना, ए हमारे रब, वब अस, और मबूस कर, भेज, फ़ीहिम, इनमें। अब देखिए ये आयत आपने गौर से सुननी है, क्योंकि जब भी कभी ऐसे बात होती है ना कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले किताब में से इतने पैगंबर आए थे, तो ये इस्माइल अलैहिस्सलाम से कैसे आए थे, तो वो इस आयत में आपको पता चलेगा कि वब अस, अब वो दोनों मांग रहे हैं, कौन? इब्राहिम और इस्माइल कह रहे हैं कि भेज अल्लाह, भेज, फ़ीहिम, इनमें, रसूलन, एक रसूल, मिनहुम, इन्हीं में से, यतलू अलैहिम, आयाती का, यतलू, वो तलावत करे, अलैहिम, इन पर, आयाती का, तेरी आयात को, वयुअल्लिमुहुम, और वो तालीम दे इन्हें, अल किताबा, किताब की, वल हिकमता, और हिकमत की, वयुज़क्कीहिम, और पाक करे इनको, इन्नका, बेशक तू, अंता, तू ही है, अल अज़ीज़, बहुत ज़बरदस्त, अल हकीम, और बहुत हिकमत वाला। यहाँ पे जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम दुआ करें, आप देखिए कितने साल के बाद हो। हमारी तो दुआएं अगर 3-4 दिन भी ऊपर हो जाते, हम कहते हैं हाय इतनी दुआ मांग रही, हमारी तो दुआ ही नहीं पूरी हो रही। ये 2000 से भी ज़्यादा साल का टाइम इनके पीरियड में आता है, और जाके कहाँ पे इनकी दुआ पूरी हुई थी। कह रहे हैं कि हम में, इन्हीं में से, मक्का के लोगों में से, इन्हीं में से इनका रसूल भेज जो यतलू अलैहिम आयाति का। अब आप नंबर लिखें, नंबर 1 कि कुरान पढ़ने का असल में क्या मकसद है, वो यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो तलावत करे इन पर। तलावत कहते हैं कि किसी के पीछे भी चलना, पीछे चलने को भी तलावत कहते हैं, तलवन जैसे कहते हैं ना। तो इसमें तजवीद भी आ जाती है, इसमें कुरान पाक को ठीक तरह से पढ़ना भी आ जाता है कि जो भी अल्लाह सुब्हानहू तआला का पैगाम होगा वो लोगों को पढ़ के सुनाएगा। वयुअल्लिमुहुमुल किताब, और उनको तालीम देगा किताब की। अब कुरान का बाज़ दफ़ा लोग कहते हैं जी कुरान को क्यों टीचर से पढ़ना है, ये अक्सर सवाल आता है कि टीचर से पढ़ने का क्या ज़रूरत है। अब मैं ये बात को इस तरह से कहती हूँ कि देखें, अगर हम में से सब ने कुरान को उस तरह से पढ़ा होता, अगर हमें बचपन से उसी तरह से पढ़ाया होता, हमें सिखाया होता, तो हमें टीचर की वाकई ज़रूरत नहीं थी। हर माँ अपने बच्चे के लिए टीचर थी, हर बाप अपने बच्चों के लिए टीचर था। हमें तो कई बार जाने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि जब जब हमें पता चलता है, जिस वक्त हम अब कुरान सीख रहे होते हैं, तो यूजुअली ये होता है कि बच्चे बड़े हो गए,
اب ہمارے اسٹوڈنٹ ہی بھاگ جاتے ہیں تو ہم استاد کدھر جائیں گے؟ پھر ان کو سکھانے کے لیے ان کے پیچھے بھاگتے ہیں۔ لیکن یہ جو بات ہے نا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، تاکہ وہ کتاب کی تعلیم دے، کیونکہ جو بڑے ہیں وہ تعلیم دیں گے چھوٹوں کو، اور اسی طرح سے قرآن کی تعلیم کے لیے۔ اور دوسرا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ قیامت کے دن جو علم دینے والے ہوتے ہیں نا، جو عالم ہیں، وہ نور کے ممبروں پہ بیٹھے ہوں گے۔ آپ ذرا سوچئے قیامت کے دن کیا حال ہوگا، اور اس دن دور سے جو چمک رہے ہوں گے ممبر، نور کے ممبر ہوں گے، ان کے اوپر عالم بیٹھے ہوں گے الحمدللہ، اور وہاں سے وہ شائن کر رہے ہوں گے۔ آپ کو میں صرف یہ کہوں گی، جب میں نے یہ حدیث پڑھی تھی تو مجھے یہ بہت اچھا لگا تھا کہ اگر آپ کے پاس ایک لفظ بھی ہے، اگر آپ کے پاس کوئی ایک حدیث بھی ہے نا، اس کو آگے پہنچا دیں، آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام آگے پہنچا دیں، اور عہد کر لیں کہ میں نے بس عہد کر لیا، میں نے اب سے سکھانا ہے، کسی کو سکھانا، بچوں کو بتا دیں، ماں پاس ہے اس کو بتا دیں، بہن ہے اس کو بتا دیں، تاکہ آپ کا یہ کام تو ہو جائے نا، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ والا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ جو عالم ہے نا، عالم کون ہے؟ جو علم دے رہے ہیں، قرآن پاک پڑھا رہے ہیں، اور عالم کی فضیلت عابد پر۔ عابد کون ہے؟ جو عبادت گزار ہے، جو گھر میں تسبیح لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، اب اچھا کام کر رہے ہیں الحمدللہ، لیکن سارا وہ اپنے ساتھ ہی لگے ہوئے ہیں۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ عابد کی فضیلت عالم کی فضیلت عابد پر ایسی ہے جیسے میری فضیلت، مینس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت ایک عام بندے پر۔ اب دیکھ لیجئے کہ کیا مقام ہے۔ اور کہتے ہیں کہ ایک عالم کا درجہ جو ہے نا قیامت کے دن، وہ ایک عام آدمی سے، جو ایک متقی، ایک نیک پرہیزگار آدمی ہوگا، اس سے 500 گنا زیادہ ہوگا۔ اور ایک درجے سے دوسرے درجے کی کبھی آپ کمال تو دیکھیں کہ کیا کیا ہوں گے۔ اللہ کی رضا اتنی زیادہ، اللہ کی محبت اتنی زیادہ۔ اللہ کرے کہ ہم میں سے ہر کوئی قرآن پڑھانے والا بن جائے، قرآن سکھانے والا بن جائے۔ اور باقی یہ نمبر 2 تھا کہ اس کا قرآن کا کہ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ، اور تیسرا کیا تھا؟ وَالْحِکْمَہ۔ اور حکمت کیا ہوتی ہے؟ کہ سمجھداری اور دانائی کسی جگہ کا کوئی بھی ایسی چیز، جیسے اگر فار ایگزامپل آپ کسی جگہ پہ ہیں، کوئی بات ہو رہی، یوزلی مجھے جو لوگ کہتے ہیں کہ اگر ہم کبھی اللہ کا پیغام دیتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں اب بس کرو، سارا وقت یہی بات کرتی رہتی ہوں، یا اس نے تو میری انسلٹ ہی کر دی، میں کیا کروں؟ میں آلویز یہ کہتی ہوں کہ حکمت جو ہے یہ بہت ضروری ہوتی ہے ہر فیلڈ میں۔ اس ناٹ اونلی کہ آپ نے صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پیغام دیا تو اس وقت آپ کو حکمت چاہیے۔ ایک عورت میں جس میں حکمت ہوگی نا، آپ بلیو کریں اس کا گھر بھی جنت بن جاتا ہے۔ اور یہ حکمت کہاں سے آئے گی؟ یہ ہمیں قرآن سکھائے گا، ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سکھائے گا، ان کی حدیث سکھائے گی۔ اور جب ہم یہ پڑھتے ہیں کہ حکمت کس طرح سے، جیسے آپ فار ایگزامپل آپ کسی جگہ پہ ہیں، آپ دیکھیں کہ آپ پہلے دیکھیں کہ آپ کن لوگوں میں ہیں، آپ نے کتنی بات کرنی ہے، کہاں پہ لوگ آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کی باڈی لینگویج سے آپ کو لگ رہا ہے، ان کے چہرے سے لگ رہا ہے کہ دے آر ناٹ لسننگ پراپرلی، تو آپ بات ہی چینج کر دیں۔ حکمت کے ساتھ اپنا پیغام دیں، جس میں حکمت آگے دعا کیا کرے، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اتنی خوبصورت دعا ہے کہ اللہم الہمنی رشدی، اے اللہ مجھے رشد عطا کر، الہمنی رشدی واعذنی من شر نفسی، اور میرے نفس کے شر سے، نفس کا شر ہی تو ہے جو ہمیں ہر جگہ سے روکتا ہے۔ جب آپ اس کے لیے دعا کریں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں انشاءاللہ حکمت بھی عطا کریں گے۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، کہیں مت جائیے گا، انشاءاللہ اس آیت کو کمپلیٹ کرتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں قرآن میری زندگی، ہم کریں آیت نمبر 129، اور ابھی ہم نے حکمت کے بارے میں بات کی تھی۔ اب چوتھا جو کام ہے قرآن کا، وہ وَيُزَكِّيهِمْ، اور وہ تزکیہ کرے ان کا۔ تزکیہ کیسے کرے گا؟ دیکھیے کہ کسی کے بھی پاس اگر جب تک ہمارا تزکیہ نہ ہوگا، نفس کا تزکیہ، اللہ سبحانہ آگے آئے گی ایک آیت، بڑی خوبصورت آیت ہے صبغت اللہ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا رنگ، اللہ کہتے ہیں کہ کس کا رنگ تمہیں پسند ہے۔ دیکھیے جو رنگ چڑھنا ہوتا ہے نا، ایک ہوتا ہے نیچرل رنگ، فار ایگزامپل جو بھی میرا رنگ ہے یہ میرا نیچرل ہے، اگر میں اس کے اوپر کوئی پینٹ کر لوں کسی اور کلر کا تو وہ نظر آئے گا نا، تو رنگ چڑھانا پڑتا ہے۔ ابھی یہ جو یزکیہم نا، یہ پاکی جو ہے، یہ کیا ہے کہ ہم نے پہلے جتنا بھی پہلا رنگ ہے نا اس کو کاٹنا پڑے گا۔
जो दुनिया का रंग चढ़ गया, जो हमें पता ही नहीं था, हमने क्योंकि कुरान पहले नहीं पढ़ा था ना, हमने तो कुरान वही पढ़ा था जो हमें इर्द गिर्द के माहौल से समझ आ गया, या जो हमने अपने घर वालों से, आबा अजदाद से सीख लिया, अपने घर वालों को करते सीख लिया। लेकिन जब हम खुद कुरान से जुड़ जाते हैं, जब हम खुद समझना शुरू करते हैं, तो सबसे पहली जो पाकीज़गी आती है वो हमारे दिल में आती है। एक एक चीज़ अल्लाह सुब्हाना ताला इतनी आसानी से हमारे अंदर से निकाल देते हैं, क्योंकि अल्लाह सुब्हाना ताला उस दिल में नहीं आते हैं जिसमें थोड़ी सी भी कोई ऐसी चीज़ होती है जो अल्लाह सुब्हाना ताला को पसंद नहीं है। अल्लाह सुब्हाना ताला के हमारे दिल में आने के लिए ये शीशे की तरह पाक करना पड़ता है। और ये कौन करेगा? ये कुरान करेगा, क्योंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी थी कि या रब्बुल आलमीन ऐसा जो उस्ताद दे इन कौम को जो उनको पाकीज़गी भी उनमें करे, और ये कुरान ही हमारी पाकीज़गी करेगा। इन्नका, बेशक आप, अंता, आप ही हैं, अल अज़ीज़, बहुत ज़बरदस्त, अल हकीम, और बहुत हिकमत वाले। देखिए कुरान की ये सारे, हम कुरान क्यों पढ़ते हैं, ये पूरी आयत इसके बारे में है कि वो हमारे साथ, हम जब कुरान पढ़ते हैं तो अगर हमारा तज़किया नहीं हो रहा तो आप सोचें कि ये क्या बात है, फिर तो कुरान, इसका मतलब मेरे ऊपर कोई असर ही नहीं कर रहा। सबसे बड़ी बात है कि वो हमें कोई सिखाने, दुआ करें। अब तो देखिए इतनी आसानी है, आप व्हाट्सएप खोलें, आप अपने यूट्यूब में चले जाएं, आप अपने गूगल में चले जाएं, आपको एक से एक उस्ताद मिलेगा। अब तो हमारे पास अल्लाह सुब्हाना ताला ने सारी हुज्जतें ख़त्म कर दी हैं। कुरान समझने के लिए अब हमारे पास कोई ऐसी बात नहीं रहेगी। पहले ज़माने में जब वो जाते थे स्टूडेंट अपने टीचर्स के पास इल्म लेने के लिए जाते थे, आपको याद है कि मैंने एक दफ़ा आपको बताया था, उनके घर की छत की जो कड़ियाँ होती हैं वो निकाल के उन्होंने बेची थी, और जाके, क्योंकि सफ़र करना था, उनके पास पैसे नहीं थे, जस्ट बिकॉज़ वो कुरान का इल्म लेना चाहते थे, वो हदीस सीखना चाहते थे। आज हमारे पास कितनी आसानी है। अब देखिए मेरा ये जो आता है एवरी फ्राइडे को जो प्रोग्राम आता है यूट्यूब में, अब यही सोच लीजिए कि अगर आप एज़ इट इज़ इसको आपने अपने दोस्तों में फॉरवर्ड कर दीजिए, आपका तो काम हो गया ना, आपने बता दिया। अब जो एक दूसरे को बताते रहेंगे इसी तरह से ये फैलता रहेगा और इसका सवाब आपको मिलता रहेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हाना ताला हमें वो रास्ते भी दिखा दे, क्योंकि बात ये होती है कि जिस वक़्त हम अल्लाह सुब्हाना ताला से बातें करना शुरू करते हैं ना, अल्लाह सुब्हाना ताला हमें उस रास्ते पे चला दे। हमें समझ नहीं आ रही है, अल्लाह सुब्हाना ताला हमें बस, हम बिक गए, हमें समझ आ गई है कि अगर हमने इस अपनी ज़िंदगी को आपकी तरह के, आपके अहकामात के मुताबिक नहीं किया तो कोई फ़ायदा नहीं है इस ज़िंदगी का। अल्लाह सुब्हाना ताला आप ही हमें बता दें, आप देखना, आप वल्लाही आप देखना, इतनी खूबसूरती से अल्लाह ताला आपको उस रास्ते में चला देगा कि आपको खुद ही समझ नहीं आएगी। ये होता है लोगों के साथ। लोग ये कहते हैं कि हमें तो पता ही नहीं चला कि हम तो एक ही चीज़ अभी कर रहे थे, अब करते करते, जैसे अभी हम कुरान समझ रहे हैं, आपको इतना मज़ा आएगा कि अचानक आपको एक मैसेज आ जाएगा व्हाट्सएप से, फॉर एग्जांपल आ गया। जैसे मैं अपनी एग्जांपल दे सकती हूँ कि अब तजवीद का कोर्स स्टार्ट हो रहा है, अब ग्रामर का कोर्स स्टार्ट हो रहा है, अब आपको हदीस का कोर्स स्टार्ट हो रहा है। ओ माय गॉड, अच्छा मैं ये भी कर सकती हूँ, ये भी मैं कर सकती हूँ, घर बैठे कर सकती हूँ। अब तो आपको कुछ भी मुश्किल नहीं है, कुछ भी मुश्किल नहीं है, सारी हुज्जतें तमाम हैं। तो फिर अल्लाह सुब्हाना ताला पूछेंगे ना, अल्लाह सुब्हाना ताला क़यामत में हर उस नेमत का सवाल हमसे पूछेंगे जो उन्होंने हमें दी है कि ये कहाँ पे इस्तेमाल की थी। इसीलिए वो दुआ में बार बार जो कहती हूँ ना कि अल्लाहुम्मा ताहिर क़ल्बी मिनन निफ़ाक़, अल्लाह मेरे दिल को निफ़ाक़ से पाक कर दे। तज़किये में क्या है? पाकी है ना, निफ़ाक़ से पाक कर दे। अल्लाहुम्मा ताहिर क़ल्बी मिनन निफ़ाक़ व अमली मिनर रियाई। ये बड़ी मज़े की बात है कि इस पे आके हम ठुक नहीं जाते हैं। ये अमल जो हमारे हैं ना, वो रिया से पाक कर दे, क्योंकि एक चीज़ हम करते हैं, धड़ से हम फेसबुक में लगाते हैं, सारी दुनिया देख ले कि मैंने ये चीज़ की है, ताकि कोई पीछे ना रह जाए। वह अमली मिनर रियाई, सोचिए तो सही कि हम क्या करें। अब तो एक एक चीज़ पे वामली मिनर रियाई व लिसानी मिनल कज़ब, और मेरी ज़ुबान को झूठ बोलने से, वह आईनी मिनल ख़यानती, और मेरी आँख को ख़यानत से बचा दे मेरे अल्लाह। ये मांगा करे दुआ, क्योंकि ये हमारे बस में नहीं है चीज़ें। हम जिस दुनिया में रहते हैं ना, बड़ा मुश्किल हो जाता है, लेकिन एक दफ़ा जब हम अहद कर लेते हैं तो यही चीज़ें बड़ी आसान हो जाती हैं। और आगे अगली आयत है 130, अल्हम्दुलिल्लाह।
130 آیت میں ہے ومن یرغبو، ومن اور کون ہے، یرغبو جو منہ موڑے گا، ان ملتی ابراہیم، ان ابراہیم کے طریقے سے، ملت طریقہ دین، اللہ مگر من وہ جس نے صفیحہ بیوقوف بنایا نفسہ اپنے نفس کو۔ اب دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ آہستہ آہستہ، اب جب ہم قرآن اس پارے کے آخر میں آ رہے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ بالکل وہ کہتے ہیں نا دائرہ تنگ ہوتا جا رہا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ پوائنٹ پہ لے کے آ رہے ہیں کہ اللہ کو کیسا بندہ چاہیے۔ جب ہم متقی ہوتے ہیں تو کس طرح کا متقی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے۔ یہاں پہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ وہ جو منہ موڑے گا ابراہیم کے طریقے سے۔ ابراہیم کا طریقہ کیا تھا؟ وہ حنیف تھے۔ وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بار بار قرآن میں جو ان کو کہتے ہیں نا کہ انہوں نے ابراہیم علیہ السلام شرک نہیں کرتے تھے، تو وہ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ دیکھیے اس زمانے میں جب ابراہیم علیہ السلام تھے، اس زمانے میں کہاں سے تبلیغ آنی تھی؟ ان کو کیسے پتہ چلنا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ کا؟ ان کے تو ارد گرد سارے لوگ ہی مشرک تھے، ان کا تو گھر اتنا بڑا مشرک تھا، مشرک خانہ تھا، کیونکہ ان کے جو باپ تھے وہ بت بنایا کرتے تھے۔ باپ کے سامنے کھڑے ہو گئے، 16 سال کا بچہ، باپ نے کہا نکل جاؤ، میری آنکھ سے دور ہو جاؤ، میں تمہیں مار دوں گا، تو وہاں سے نکل گئے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس طرح سے آزمایا تھا اور کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی انہوں نے رضا قبول کی تھی۔ اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ ویسے تو نہیں کہہ رہا کہ وہ جو بھی ابراہیم کا طریقہ، یہی طریقہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے چاہتے ہیں۔ آپ غور کیجئے اس بات کو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو کہہ رہے ہیں نا کہ جس نے منہ موڑا ابراہیم کے طریقے سے، اس نے اپنے نفس کو، اپنے آپ ہی کو بیوقوف بنایا۔ وَلَقَدْ، اور یقیناً البتہ، لا بھی اتنا زور کا لفظ ہے اور قد بھی، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں certainly استفیناہ، چن لیا ہم نے، پھر دنیا میں استفیناہ، اور چن لیا کس کو؟ ابراہیم علیہ السلام کو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان کو دنیا میں بھی چن لیا، وَإِنَّهُ، اور بے شک وہ، فی الآخرات، آخرت میں، لامن الصالحین، اور وہ صالحین، صالحین کون ہے؟ شہداء، جو صالحین صدیقین جتنے نیک بندے ہوں گے نا، ان کے اندر لامن الصالحین، نیک لوگوں کے اندر ہوں گے ابراہیم علیہ السلام۔ اور جو کوئی ان کے طریقے پر چلے گا ڈیفینیٹلی وہ بھی ادھر ہی ہوگا۔ اب ہم جب سوچتے ہیں کہ ہم نے آخرت میں جانا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پاس ہے نا، یہ زندگی تو ایک دن ختم ہونی ہے، تو پھر جب ختم ہوگی تو ہم کس حال میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے سامنے جائیں گے؟ وہ آ گیا کہ جس نے منہ موڑا ابراہیم کے طریقے سے، تو چلنا کس پہ؟ ابراہیم کے طریقے پر چلنا ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہی طریقہ ان کو دنیا میں بھی چن لیا تھا اور آخرت میں بھی چن لیا تھا۔ وَإِذْ، اور آگے ہم کریں آیت نمبر 131، اس جب قولا کہا، لہو اس سے، لہو کس سے؟ ابراہیم علیہ السلام سے، ربہو اس کے رب نے، اسلم فرما بدار ہو جا، قولا کہا، اسلمت میں فرما بدار ہو گیا، لرب العالمین اپنے رب کے لیے جو عالمین کا رب ہے۔ دیکھیے اتنی خوبصورت یہ آیت ہے کہ مجھے یوں لگتا ہے یہ پورا ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا جو ان کو تحفہ دینا تھا نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہ اس آیت میں دے دیا۔ اور ہمارے لیے دیکھیں کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب ان کے رب نے ان کو کہا کہ اسلم فرما بدار ہو جا، کہ یہ تم پہ آزمائش آ گئی، اس نے کہا اسلم تو میں فرما بدار ہو گیا، بس ٹھیک ہے، ڈن ڈیل جس کو کہتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کا کہتے ہیں وَوَصَّى، اور وصیت کی، بیہا اس کی، کس کی وصیت کی؟ اسلم تو، یہ یاد رکھیے گا اس بات کو، کیونکہ اگلا سینٹنس اسی پہ آ رہا ہے کہ وصیت کی اس کی ابراہیم نے، بنی ہی اپنے بیٹے کو، و یعقوب، اور یعقوب علیہ السلام نے، یا بنیا اے میرے بیٹو، ان اللہ بے شک اللہ نے، اصطفیٰ چن لیا ہے، لکم تمہارے لیے، الدین دین کو، فلا تموتن تو تمہیں موت نہ آئے، نہ مرنا تم، الا مگر، وانتم اور تم سب مسلمون فرما بدار ہو۔ مسلمان کا کیا مطلب ہے؟ فرما بدار ہونا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا فرما بدار ہونا۔ اب یہاں پہ دیکھیے وصیت کیا کر رہے ہیں، کون کرے؟ یہ دیکھیں دادا اور پوتا کی بات آ گئی، دادا ابراہیم، پوتا یعقوب علیہ السلام، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ دیکھیے آخری وقت میں یہ اپنے بچوں کو کیا وصیت کر رہے ہیں؟
ذرا آپ غور کیجئے، جب ہمارا وقت ہوتا ہے، جب ہم سوچتے ہیں تو ہم وصیت کیا کرتے ہیں؟ وہ گھر جو ہے نا اس میں اتنے حصے، وہ سونے کے جو سیٹ ہے نا وہ بیٹی کا اتنا تو بیٹے کا اتنا، وہ پیسے اس کے، وہ کاروبار اس کا، کیسے وصیت ہوتی ہے ہماری؟ اور یہاں پہ دیکھیے وصیت کرنے کا طریقہ ابراہیم علیہ السلام کا اور یعقوب علیہ السلام کا، کہ انہوں نے اپنے بیٹوں کو وصیت کی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تمہارے لیے دین پسند کیا ہے، اسلام۔ ہمارے لیے کون سا اللہ نے دین پسند کیا ہے؟ اسلام۔ اسی لیے الحمدللہ ہم مسلمان ہیں۔ کیا ہم نے کبھی اپنے بچوں کو یہ سوچا یہ کہنے کا کہ جب ہمارا اللہ نہ کرے کبھی ایسا، ہماری امی کا جب وقت آیا تھا یا ہمارے جو سے دادا دادی کا، انہوں نے کبھی ایسا کہا کہ بیٹا اب میرا وقت آ گیا ہے، میں تم سے یہ ایک وصیت کرتی ہوں کہ مسلمان ہی رہنا، اللہ کے فرما بردار ہی رہنا۔ اب یہاں پہ ہمیں وصیت کرنے کا طریقہ بھی سکھایا جا رہا ہے، فَلَا تَمُوتُنَّ، کہ تمہیں موت نہ آئے، الا مگر وانتم مسلمون، کہ تم اللہ کے فرما بردار ہی رہو۔ کتنی خوبصورت وصیت ہے۔ اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ پھر بتا رہے ہیں، کیا کنتم، تھے تم شہداء۔ اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں یہ جو آیت ہے اس میں یہ تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس وقت کے یہود جو تھے جو مدینہ میں تھے، وہ جب آئے تو انہوں نے کہا کہ یعقوب علیہ السلام نے تو ہمیں یہ وصیت کی تھی کہ تم یہودی رہو گے تو تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ اب وہاں پہ وہ بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بات ہو رہی ہے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ وحی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا رہے ہیں کہ کیا کنتم، تھے تم شہداء موجود، اس جب حاضرہ آئی یعقوب کو الموت، موت، تو ان کو بتائیے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتائیے، ذرا ان سے پوچھئے کہ جب یعقوب علیہ السلام پہ موت کا وقت آیا تھا تو کیا یہ ادھر موجود تھے؟ اس قولا، جب کہا، ان کو یاد کرایا جا رہا ہے کہ یعقوب علیہ السلام نے کیا کہا تھا، اس قالا لی بنی ہی، اپنے بیٹوں سے، ما تعبدونا، کہ تم کس کی عبادت کرو گے، من بعدی، میرے بعد، قالو، کہا، ان سب نے کہا، نعبدو، ہم عبادت کریں گے، الہ کا، تیرے الہ کی، و الہ آبائی کا، اور اپنے آباء و اجداد کے الہ کی، ابراہیم، اسماعیل و اسحاق، اسماعیل اور اسحاق کے، الہن، الہ کی، واحدن، جو ایک ہی ہے، وَنَحْنُ، اور ہم، لہو، اسی کے لیے، مسلمون، متی، فرما بردار اور سرنگو ہوں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو یاد کرایا کہ دیکھو تم تو ادھر موجود ہی نہیں تھے جب ان کا وقت آیا تھا، انہوں نے اپنے بچوں سے یہی وعدہ لیا تھا، اور تم اب اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا کہتے ہو، یا یہودی جو ہے وہ حضرت عزیر کو کہتے ہیں، تو تم تو شرک کر رہے ہو، تمہارے ہی آباء و اجداد نے جن کو تم فالو کر رہے ہو، انہوں نے تو شرک سے منع کیا تھا، انہوں نے کیا نصیحت کی تھی وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سب بتا دیا۔ تل کا امتن، اب اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہہ رہے ہیں کہ تل کا امتن قد خلق، یہ بڑی خوبصورت آیت ہے کہ تل کا، یہ وہ، امتن، ایک امت تھی، کون سی؟ جو یعقوب علیہ السلام تھی، یا جو بھی پہلے کے جو ابراہیم علیہ السلام، اسحاق علیہ السلام کی تھی، قد، البتہ، خلط، گزر گئی، لہا، ان کے لیے ہے، ما، جو کسبت، اس نے کمایا، وَلَكُمْ، اور تمہارے لیے ہے، ما، جو کسب تم کماؤ گے، وَلَا، اور نہ، تُسْأَلُونَ، تم سوال کیے جاؤ گے، اما، اس کے بارے میں، کانو، تھے وہ، یعملون، جو وہ عمل کرتے۔ کتنی خوبصورت آیت ہے کہ جو تم چھوڑ دو، چلو جو بھی انہوں نے جو کچھ کیا نا وہ ان کے ساتھ ہے، جو تم کرو گے تمہیں اس کا جواب دینا ہے، تم اپنے عمل تو ٹھیک کرو نا۔ یہ آیت انشاءاللہ یہ اتنی خوبصورت آیت ہے۔ ہمارا وقت بھی ختم ہو رہا ہے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم اس سے بارے میں تھوڑی سی بات کرتے ہوئے ہم اپنا پروگرام آگے لے کے جائیں گے۔ اور اب تو بالکل قرآن پہلا سپارہ الحمدللہ ہماری ایک منزل کمپلیٹ ہو رہی ہے، اور کرتے کرتے آپ دیکھیے گا اتنی خوبصورت اگلی آیت ہے کہ دل چاہتا ہے کہ بس سنتے رہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں کہ یا رب العالمین ہمیں بس عمل کرنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے۔